अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम गिलगित बल्तिस्तान। डेली बेस्ड हम जो टॉक शोज करते आ रहे हैं, समाज और इलाके को दरपेश मसाइल और उनके सोल्यूशंस के लिए हम एक्सपर्टीज को बुलाते हुए आ रहे हैं। आज हमारे साथ मेहमान खुसूसी हैं जो हमें शिरकत करेंगे और इस जो गवर्नमेंट गिलगित बल्तिस्तान की बनी हुई है इसके लिए वो जो जिन तरजीहात पे वो काम करना चाहिए उनको उन तरजीहात के ऊपर डायरेक्शंस पर ये अपनी सजेशंस देंगे। तो इससे पहले हमने मौजूद मेहमान को बुलाया था इलेक्शंस के ऊपर, प्री इलेक्शन और पोस्ट इलेक्शन का हमारा मौजू था। अब जब गवर्नमेंट बनी है इलेक्शन के बाद तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट और जनाब वज़ीर आला खालिद खुर्शीद साहब हैं, तो इस सिचुएशन पर हम मौजूद मेहमान को हमने आज मदऊ किया है अपने प्रोग्राम में। मैं शिरकत की दावत देता हूँ जनाब इंजीनियर हाजी अब्दुल अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरम अब्दुल मुकीद साहब, आज हमने आपको दोबारा मदऊ किया है अपने प्रोग्राम में। आज हमारा मौजू है कि गवर्नमेंट को कौन सी डायरेक्शन पर ये काम करना चाहिए। इस मौजू के हवाले से क्योंकि हालिया इलेक्शन हुए और कुछ बरादरियों और कौमों का टकराव भी रहा, फिर सोसाइटी के अंदर एक इंटेलेक्चुअल और जो अफराद हैं वहाँ पर आम आदमी है, उनके हवाले से भी उनका क्या किरदार होना चाहिए इन चीज़ को रोकने के लिए। तो इस सिचुएशन को हम लेके आप आज आए हैं। मेरा पहला आपसे क्वेश्चन ये है कि आप ये बताइए कि बरादरियों और कौमों के अंदर इत्तेहाद और यगानत के लिए कैसे पैदा किया जाए, आप इस पर जरा रोशनी डालिए। जी अब्दुल मुकीद साहब। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नूर आलम साहब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। आपने अपनी वसातत से जो है ना अपने इलाके के लिए, गिलगित बल्तिस्तान के लिए और इन जनरल पूरे पाकिस्तान के लिए ये जो काविश शुरू की है, और हम जैसे नाचीज़ लोगों के इंट्रैक्शन भी आप लेते हैं और माशरों की फलाह व बहबूद के लिए, लोगों की तरक्की के लिए और कौमों और बरादरियों के नशो नुमा के लिए इतने मुतफक्किर हैं और ऐसे अहम मौज़ूआत पर जो है ना आपने हमें गुफ्तगू का मौका दिया। मैं दफ़ा फिर आपको दिल के अता के गहराइयों से इसका शुक्रिया अदा करता हूँ, इस दुआ के साथ कि अल्लाह आपको इस्तिकामत दे और नेशनल इंटरनेशनली आपकी इस काविश को सराहा जाए, आपकी आवाज़ दुनिया के कोने कोने तक पहुँचे। नूर आलम भाई, बुनियादी तौर पर जो सवाल है ना, ये बहुत बड़ा सवाल है। इसके अंदर हज़ारों किताबें लिखी जा सकती हैं, सैकड़ों घंटे इस पर गुफ्तगू की जा सकती है, लेकिन बेसिक चीज़ ये है, कौमों के अंदर इत्तेहाद और यगानियत हो या बरादरियों के अंदर इत्तेहाद यगानियत हो या छोटे कस्बा हो, गांव हो, शहर हो, डिस्ट्रिक्ट हो, सूबे हो, बुनियादी उसूल सबके लिए बराबर हैं। और बुनियादी उसूल सबके लिए बराबर ये है कि अगर मेरे दिल के अंदर ये चीज़ आ जाए ना, हम तो हमारे लिए एक और कदर मुश्तरक है। मैं आपको बताऊं, हमें तो बड़े खुले दिल से ना बहैसियत इंसानियत की बात करनी चाहिए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये एजाज़ है हमारा और रब्बुल इज़्ज़त का करम है, एहसान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जिस खित्ते में पैदा किया है, जिस इलाके में हमें पैदा किया है, यहाँ 100% मुसलमान हैं। तो बहैसियत मुसलमान के भी हमारा एक पूरा मतमे नज़र है, ज़िंदगी का मकसद हमारे सामने है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी आसमानी किताब कुरान मजीद के ज़रिए से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी और उसके हदीस और उसकी प्रैक्टिकल लाइफ के ज़रिए से जो चीज़ें हम तक पहुँची हैं ना, इत्तेहाद के लिए, यगानियत के लिए, बर्दाश्त के लिए, पेशेंस के लिए, एक दूसरों को आसानियाँ पहुँचाने के लिए, राहत पहुँचाने के लिए, अगर उन बुनियादी उसूलों पर हम अमल करें ना, तो हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। इख्तलाफ कहाँ पैदा होता है? बुनियादी तौर हम अगर तसव्वुर करें, इख्तलाफ वहाँ पैदा होता है कि जब हम ये सोचते हैं, मैं अपनी अक्ल के एतबार से या XYZ कोई भी फ़र्द हो, किसी बरादरी का इख्तलाफ हो, कौमों का इख्तलाफ हो या नस्लों का इख्तलाफ हो, हर बंदा वहाँ पर इख्तलाफ पैदा होता है जब एक बंदा ये तसव्वुर करता है या कोई बरादरी या कौमियत ये तसव्वुर करती है कि ये मुझसे ज्यादती हुई है, मेरी हक तलफी हुई है, जो मेरा हक था वो मुझे नहीं मिला है, उससे कोई और फायदा उठा रहा है। तो बुनियादी पॉइंट यहाँ पर है। जब यहाँ से चीज शुरू होती है ना, तो फिर
وہ جھگڑوں میں بدلتی ہے، وہ نفرتوں میں بدلتی ہے، اس سے جنگیں بھی ہوتی ہیں، اس سے دوریاں بھی ہوتی ہیں، اور دنیا کا سارا بگاڑ اس کے اوپر ہے۔ اور اس وقت اگر تھوڑی سی سرچ کریں، ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں، مجھے پتا ہے کہ اسٹڈیڈ ہیں، تو پوری دنیا کے اندر جتنے ڈسپیوٹس ہیں نا، یہ جو کورٹس کے اندر مقدمات ہیں، دیوانی مقدمات، اس کے 85 up to 90% حقوق کے مقدمات ہیں، سارے تضادات حقوق کے تضادات ہیں۔ اگر اس کو ہم حل کرنے کے لیے نا، چونکہ ایک یونٹ سے شروع کریں، بیسیکلی اس بات کو تمام سامعین کرام کو میں آپ کی وساطت سے پہنچانا چاہتا ہوں کہ بنیادی طور پر کسی بھی معاشرے کو بنانے کے لیے نا بیسک یونٹ جو ہے نا ایک فرد ہے۔ اچھا، فرد سے افراد بنتے ہیں، افراد سے معاشرہ بنتا ہے۔ تو اگر ہم فرد کے اوپر محنت کریں نا، کہ فرد کی تربیت کریں، یعنی انسان سازی شروع کریں، تو اس میں سب سے پہلا بنیادی حق یہ ہے کہ میں فکر مند ہوں۔ بذات عبد المقیت میں یا بذات آپ نور عالم صاحب، ہم دونوں یہ فکر مند ہوں کہ بھائی اللہ رب العزت نے میری جان کے اوپر جتنے حقوق مجھ پر فرض کیے تھے، کیا میں نے یہ حق ادا کیا ہے؟ اگر یہ حق ادا نہیں کیا، کل میں اللہ کے بارگاہ میں حاضر ہو جاؤں تو اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ تو یہاں سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ جب سارے لوگ اپنے حقوق ادا کریں گے نا، تو شکایت کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، اور پھر معاشرے کا جو بگاڑ ہے نا، نفرتیں کم ہو جائیں گی، دوریاں کم ہو جائیں گی، ایک دوسرے کو چاہنے والے ہوں گے۔ یہ ایک بیسک پرنسپل بتا رہا ہوں، اس میں ہزاروں چیزیں ہیں، اس کو گریجولی کرنا ہے، یہ ایک دم نہیں ہوگا۔ اچھا، مطلب آپ نے جو آئیڈینٹیفائی کیا سوسائٹی کے اندر، آپ نے فرد کو آئیڈینٹیفائی کیا نا، کہ ایک فرد کی واحد ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنا اندر بھی چینج آئے۔ تو آپ اس پر بتائیں کہ سوسائٹی کے اندر ہر فرد کی کیا ذمہ داری ہے، اور انٹلیکچوئل اس میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ آپ اس پر اپنے خیال اظہار کیجیے۔ ایگزیکٹلی، دیکھیں، اگر اس کے اندر چند ابواب ہیں، میں آپ کو گزارش کروں۔ انسان کی تربیت کی بنیادی درسگاہ جو ہے نا، وہ ماں کی گود ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، اگر ہماری مائیں پڑھی لکھی ہوں گی نا، وہ دین سے واقف ہوں گی، علوم سے واقف ہوں گی، تربیت سے واقف ہوں گی، تو وہ اپنے بچے کی تربیت اس طرح کریں گی کہ بچپن سے ہی اس کو یہ پتا ہوگا کہ اللہ رازق ہے، اللہ خالق ہے، اللہ مالک ہے، اور انسان کی دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے۔ اس میں پھر ایک دوسرا جو فیکٹر ہے نا، وہ خاندانی نشو و نما ہے، فیملی نظام جو ہمارا اب بھی الحمدللہ ہم انٹیکٹ ہیں۔ جب بچہ کسی گھر کے اندر آنکھیں کھولتا ہے نا، وہ دیکھتا ہے کہ میرا باپ میرے دادے کی کس طرح خدمت کرتا ہے، میری امی سے کس طرح بات کرتا ہے، چاچے سے کس طرح بات کرتا ہے، کوئی رشتہ دار اس کے گھر آتا ہے تو اس کی خدمت وہ کس طرح کرتا ہے، تو اس کی تربیت اس میں ہو جاتی ہے۔ تو وہ پھر بڑا ہو کے پر بھی جب عملی زندگی میں آتا ہے تو وہ خالہ کا بھی حق ادا کرتا ہے، بہن کا حق ادا کرتا ہے، چاچے کا، امی کا، ابو کا، اس کے ارد گرد، اس معاشرے میں اس کے ارد گرد جتنے جڑے ہوئے افراد ہیں نا، اس کا حق ادا کرتا ہے۔ اب اس کو آپ کھولیں، وہ تعلیمی، پھر اس کے بعد تعلیمی درسگاہیں آپ کے ہیں، اسکول میں جاتا ہے بچہ، وہاں اس کے اساتذہ جو ہے نا، اس کی کیا تربیت کرتے ہیں۔ جب استاد کی اپنی تربیت ہوئی ہوگی نا، تو اس کا عکس اس کے طالب علم میں بھی آئے گا۔ اب یہ گھر میں بھی بن گیا، اس کے بعد اس کی تربیت ہوئی اور پالش ہوا، تعلیمی درسگاہ میں چلا گیا۔ اس کے بعد جب وہ اپنی معاشرتی زندگی میں قدم رکھتا ہے، وہ ملازم بنتا ہے، وہ زمیندار بنتا ہے، وہ استاد بنتا ہے، وہ ٹیچر بنتا ہے، وہ مسجد کا امام بنتا ہے، تو وہاں پریکٹیکل لائف کے اندر پھر وہ اس کے جسم سے ایسے اعمال نکلتے ہیں جس سے معاشرہ جڑتا ہے، محبتیں بڑھتی ہیں، انسان کے دل جڑتے ہیں، پھر معاشرے کے اندر بگاڑ ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو ہے نا ایک معاشرہ بنانے کا نا گریجول تسلسل ہے۔ بگاڑ کے اندر نور عالم بھائی آپ کو پتا ہے کہ منٹس لگتے ہیں، منٹس۔ ایک بلڈنگ بنانے میں آپ کو دیکھیں کتنا لمبا چوڑا وقت لگتا ہے، اور تھوڑا سا بارود نیچے ڈالیں، 5 منٹ کے اندر دڑام سے بلڈنگ نیچے گرتی ہے۔ تو ہمارے معاشرے کی بگاڑ میں، تباہی میں، معاشرتی زندگی کے اندر دلوں کے ٹوٹنے میں، نفرتوں کے بڑھنے میں، صبر، استقامت، پیشنس کے ختم ہونے میں صدیاں لگی ہیں مسلمانوں کے معاشرے میں۔ اب ہمیں ٹائم لگے گا، اور ہم آپ جیسے انٹلیکچوئلز، پڑھے لکھے لوگوں کو یہ جو کاوش آپ نے شروع کی نا، اس طرح انشاءاللہ آپ اساتذہ کو بھی شامل کریں، آپ گورنمنٹ جو بیوروکریٹس ہیں، نوٹیبلز ہیں، عزتدار لوگ ہیں،
इन सब से मिलकर हमने मजमा बनता है, माशरा जो ना मजमा बनता है। एक छोटी सी मैं आपका टाइम ले रहा हूँ। देखिए मैं पूरी एक फर्द की हैसियत से यहाँ खड़ा हूँ ना, आपके सामने, मेरे सामने आप खड़े हैं। हमारे जिस्म के अंदर 360 से ज्यादा जो है ना वो जोड़ हैं। अच्छा। वो 360 जोड़ इंटैक्ट हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे को खून पहुंचा रहे हैं, एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। तो मैं अब्दुल मुकीद की शक्ल में खड़ा हूँ, आप नूर आलम साहब की शक्ल में खड़े हैं। खुदा ना खास्ता मेरे जिस्म का एक जोड़ इनकार करे कि मैं आपके साथ काम नहीं देता सकता हूँ, मेरा पाँव, मेरा बाजू या मेरा दिल, तो मैं फिर बहैसियत अब्दुल मुकीद खड़ा नहीं रह सकता हूँ। तो माशरा भी, बरादरी भी, कौमें भी और मुसलमान, बेसिकली मुस्लिम, हम एक जिस्म की मानंद है। नूर आलम भाई, दीवार की ईंटें मिली होती हैं ना तो फिर दीवार बनती है, उसका नाम दीवार है, इकट्ठी ईंट होती है। तो इसलिए आपस के जुड़ेंगे तो माशरे के अच्छे नताइज सामने आएंगे और माशरा कामयाबी की तरफ जाएगा। उसमें जो बुनियादी किरदार अदा करेंगे वो एलिमेंट्स मैंने आपको बता दिए। सही सही। अच्छा मुकीद साहब, बहुत अच्छी बात बताई आपने कि जो आइडेंटिफिकेशन की है कि वो माशरे का फर्द है, हर फर्द अपने अंदर तब्दीली लाए और अपना किरदार अदा करे तो माशरा बेहतरी की तरफ गामजन हो सकता है। तो जी मुकीद साहब, हम बात करेंगे कि हमने पिछले जो मौजूद था उसमें हमने प्री इलेक्शन और पोस्ट इलेक्शन के ऊपर हमने आपकी तजावीज़ और आप माशाल्लाह बहुत अच्छा आपका खता था। अब ये जब गवर्नमेंट बनी है तरीके साहब की, आप ये बताइए कि जो गवर्नमेंट हम ये देखना चाहते हैं कि कौन सी तरजीहात हैं जिस पर गवर्नमेंट को काम करना चाहिए, जरा इस पर रोहिणी डालिए, ये हमारा आखिरी सवाल है। नूर आलम भाई, मैं आपको एक चीज बताऊंगा, ये नेशनल मीडिया के अंदर, प्रिंट मीडिया के अंदर भी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स आते हैं, बड़ा फलसफा झाड़ते हैं, बड़ी बड़ी तरजीहात बताते हैं। मैं एक चंद चीजें आपको बताऊंगा और मैं बड़े वसूख के साथ कह रहा हूं कि अगर इस पर खुलूस दिल से, नियत से अमल करें ना, हमारी जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है जनाब, वो हमारे लिए एक एजाज भी हैं, हमारे अस्तूर के हैं, अजीज हैं, खालिद खुर्शीद साहब यंग हैं, बैरिस्टर हैं। अगर वो इन तरजीहात पर अमल करें ना तो मैं लिख देने को तैयार हूं कि महीनों में इसके नताइज सामने आना शुरू हो जाएंगे। अच्छा। हम लोगों को डराते हैं कि हमें फंड्स चाहिए, फलां चाहिए, फलां चाहिए। हमें पहली तरजीह ये होनी चाहिए कि राइट मैन राइट जॉब, पहली तरजीह इसको राइट मैन राइट जॉब, मेरिट के ऊपर। अच्छा, इसी का दूसरा हिस्सा ये है कि जो वसाइल हमारे पास हैं, मेरे पास 1 रुपया है, 5 रुपया है, 10 रुपया है, 100 है या 1000 है, इस वक्त जेब में खालिद खुर्शीद साहब के पास जितने हैं उसके सही और प्रॉपर इस्तेमाल को इंश्योर करें। अच्छा। हाँ, उस इस्तेमाल को इंश्योर किस तरह किया जा सकता है? आप मतलब मेरी गुजारिश है आपकी वसातत से कि आप इंटरनल डिपार्टमेंट ऑडिट्स की टीमें बनाएं और एक्सटर्नल किसी ऑडिट टीम की आप जो ना उसकी हेल्प ले लें। लेने के बाद जो बजट फर्ज करें, मैं मिसाल देता हूँ, एक हाई स्कूल है जी, मेरा मदर स्कूल है रट्टू हाई स्कूल। रट्टू हाई स्कूल का एक बजट है ना, डेवलपमेंट का बजट है, इंटरटेनमेंट का बजट है, रिक्रेशन का बजट है, वो 10 रुपए है या 10 लाख रुपए है। उसका सालाना ऑडिट हो प्रॉपरली, मतलब अक्रॉस द बोर्ड ऑडिट हो कि ये जो पैसे जिस मद में दिए गए थे क्या इस मद में खर्च हुए कि नहीं हुए, पहली बात। दूसरी बात यह कि जितने असातिज़ा वहां पर थे, जो ड्यूटीज उनको दी गई थी, क्या वो ड्यूटीज प्रॉपरली अदा हुई कि नहीं हुई। और इसका बैरोमीटर क्या है किसी ड्यूटीज का अदा हुई कि नहीं हुई? वो ये है कि स्टूडेंट्स के ग्रुप्स बना के हेडमास्टर साहब असातिज़ा को दे दें, उनके रिजल्ट को जो है ना बैरोमीटर बनाए और साल के बाद इम्तिहान में या जो सेंड अप्स होते हैं 5-5, 6-6 महीने के, 4-4 महीने के, उसका रिपोर्ट बना ले, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इसको मॉनिटर करें। यही फार्मूला हर डिपार्टमेंट में आप अप्लाई करें, पीडब्ल्यूडी में अप्लाई करें, एग्रीकल्चर में अप्लाई करें, फॉरेस्ट्री में अप्लाई करें, तमाम जगहों में अप्लाई करें। बजट को प्रॉपरली इस्तेमाल करें। अगर कास्ट कटिंग कर देना, एक और मैं मशवरा दूंगा उनको, कास्ट कटिंग इससे आएगी। आप जब ये मॉनिटर करेंगे ना, आप यकीन करें 50% बजट ये सेव कर सकते हैं और डेवलपमेंट कर सकते हैं। पहली तरजीह तो ये है।
دوسری جو بڑی ترجیح ہے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں ایک ایسا خطہ دیا ہے. میں 1 منٹ کے اندر آپ کو ایک بتاؤں گا کہ میں جب چھوٹا تھا نا BBC کا سیربین آپ بھی سنتے ہوں گے, وہاں میں ایک پروگرام سن رہا تھا تو اس بندے نے بریف کیا کہ مصر میں صرف یہ جو فرعون کو وہ موم کیا جاتا ہے اس سے وہ سالانہ $10 ارب کماتے ہیں, اور سوئٹزرلینڈ سے کہا اتنا سکینگ میں سنو فالنگ میں اتنا کماتے. دنیا کی مختلف مثالیں دی انہوں نے, اور کہا کہ پاکستان کے نادرن سائٹ پہ گلگت بلتستان کے نام سے ایک خطہ ہے جہاں دنیا کی 20 ہائیسٹ پیک میں سے 12 وہاں پائی جاتی ہیں, اور اگر صرف اس 12 پیکس کو مارکیٹ کیا جائے, ٹورزم کو جو ہے نا ٹریگر کیا جائے اور ٹورزم کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے, تو اس نے کہا کہ مصر نے صرف فرعونوں کی لاشوں سے شرم الشیخ کا بہت بڑا شہر آباد کیا ہے. انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان کے گلگت بلتستان کے ان پہاڑیوں کی ٹورزم کو آباد کیا جائے تو شرم الشیخ جیسے 100 شہر ود ان 20 ایئرز آباد کر سکتے ہیں پاکستان. تو اب یہ کیسے کیا جائے, ایسے کیسے کیا جائے, میں آپ کو اس کا پریکٹیکل بھی دوں گا نا, صرف فلسفہ نہیں جھاڑنا, ہم نے گورنمنٹ کے لیے راستہ بھی دکھانا ہے. صرف یہ پریزنٹ گورنمنٹ 2 چیزیں کرے. ایک چیز تو یہ کہ لا اینڈ آرڈر, سیکیورٹی کا جو ایشو ہے نا, الحمدللہ بہت ہم پرامن ہیں, اس کو فردر انشور کریں تاکہ لوگ خوف ہراس میں نہ ہوں اور وہ اٹریکٹ ہوں. اور دوسرا کام یہ کریں کہ ایکسیس ٹو دا ٹورسٹ اسپاٹس. ہمارے ٹورزم اسپاٹس بہت زبردست, ساری دنیا کو پتہ ہے. ہمارا المیہ یہ ہے نور عالم بھائی کہ روڈز نہیں ہیں. رما استور ڈسٹرکٹ کے کتنے قریب ہے, نل تر گلگت شہر کے کتنے قریب ہے. اچھا پریشنگ میں ایک اللہ والی جھیل کا ایک وہ ہے, وہ کتنا قریب ہے. یہ جسٹ 10 کلومیٹر 15 کلومیٹر کے ڈسٹینیشن ہیں. تو میری گزارش یہ ہے کہ ایکسیس روڈ وہاں تک بنا لے میٹل بہترین, اور وہاں پر چھوٹے چھوٹے ہوٹلز اور موٹلز بنائے جس سے لوکل آبادی کی روزگار کا بندوبست بھی ہوگا, اور ساری دنیا آپ کے لوکل ٹورسٹ اتنے آئیں گے, میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو باہر والوں کے لیے جگہ ہی نہیں ملے گی. 2 چیزیں ہو گئی. تیسری چیز یہ ہے کہ وہاں پر نیٹ ورک آپ کا ہو, 4G ہر جگہ میں موجود ہو, تاکہ لوگ جہاں پر بھی جائیں اپنے بزنس سے, اپنے برادریوں سے, اپنے ملک والوں سے انٹیکٹ رہیں. وہ وہاں بیٹھ کر آن لائن دنیا, اب جب کووڈ-19 آیا ہے آپ کو پتا ہے کہ گھر میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں, تو آپ نیٹ ورک کو اتنا بنائیں, بوسٹر جگہ جگہ پہ لگائیں, لوگ وہاں اسٹے بھی کریں گے 10 15 دن فیملیز کے ساتھ بیٹھیں گے. آپ کا بجٹ بھی, آپ کا یعنی فنڈ جنریشن بھی ہو گئی, لوکل کمیونٹی کے لیے روزگار بھی ہو گیا. ٹھیک ہے, 2 چیزیں میں نے بتائی. تیسری چیز, چوتھی چیز یہ ہے کہ لوگوں کا بیہیویئر تو بہت اچھا ہے, فرینڈلی ہے, مہمان نوازی ہے. ٹرانسپورٹ کا انتظام ہو, صاف ستھری ٹرانسپورٹ, نومینل ریٹس پر اس کی کوئی مانیٹرنگ ہو, ریگولیشن ہو, تاکہ لوگوں کو غلط میسج نہیں دیں. ایک بندہ وہاں سے بدزن ہو کے آئے گا کسی ایک فرد کی بدسلوکی سے, یا ایک ڈرائیور کی جو ہے نا مس بیہیو سے, یا کسی بندے کے ہوٹل والے کے مس بیہیو سے, تو وہ بندہ کسی ملک واپس جائے گا تو وہاں ایک میسج لے کے جائے گا کہ وہ ٹورزم کے لیے فرینڈلی نہیں ہے, لوگ دھوکہ دینے والے ہیں, ٹرانسپورٹ اچھی نہیں ہے. جو لوگ ٹورزم کے لیے آتے ہیں نا, ویلتھ اور ویل فرنشڈ لوگ آتے ہیں, وہ اچھی خوبصورت جگہ دیکھنا چاہتے ہیں, خوبصورت ماحول دیکھنا چاہتے ہیں, پرامن, اور دنیا سے کنیکٹ رہنا چاہتے ہیں. یہ چند ایک چیزیں کریں نا, یقین کریں ہمیں کسی کے بجٹ کی ضرورت نہیں ہے, ہم پاکستان کو ایڈ دے سکتے ہیں اس بجٹ سے. بہت اچھا, بہت اچھا. تو یہ تو ٹورزم کے لیے ہو گیا. ٹھیک ہے, باقی ڈپارٹمنٹس کا میں نے آپ کو بتایا. باقی فنڈ جنریشن کے لیے ایک کام یہ کریں کہ چیف منسٹر صاحب اور اس کی ٹیم جو ہے نا, یورپی ممالک ہے, چائنا ہے, مختلف ممالک کے دورے کریں, خود دورے کریں, اور NGOs کے ساتھ مل کے وہاں سے فنڈ جنریٹ کریں. ہم بیچارے پاکستان کے اوپر تکیہ لگا کے نہ بیٹھیں, وہ خود مانگ رہے ہیں تو ہم تو فقیر کے بھی فقیر بنے ہوئے ہیں. انہوں نے کشکول لے کے ساری دنیا گھومنا ہے, ہم اس کے کشکول کا انتظار کرتے ہیں. کیوں نہ ہم خود اپنے اوپر کھڑے ہو جائیں. اس کے لیے ایک چیز ہے کہ میں آپ کو بتاؤں, میرا شعبہ ہے, اگر
प्रेजेंट गवर्नमेंट ऐसे लोगों से कांटेक्ट कर ले। नूर आलम भाई, सकरदू से लेकर दासू तक हाइडल बिजली के 48,000 मेगावाट की फिजिबिलिटी बनी हुई है। 48,000 मेगावाट की बिजली की बनी हुई है। अगर ये 48,000 मेगावाट ना इसकी आधी भी बने ना, तो आपका के पाकिस्तान के 3-4 सूबों को हम बेहतरीन तरीके, अभी टोटल पाकिस्तान की जनरेशन 22,000 मेगावाट है। तो 24,000 जब छोटे छोटे वहां से बनेगी तो आपका इंडस्ट्रियल सेटअप आएगा। हमारे पास रॉ मटेरियल सीमेंट का भी, मेडिसन का भी, फ्रूट्स हमारे पास इतने हैं, तो इंडस्ट्रियल सेटअप होगा तो हमें किसी की तरफ देखने की जरूरत नहीं है। ड्राई फ्रूट्स पूरी दुनिया को हम बेच सकते हैं। सेमेंट के पाकिस्तान की पूरी डिमांड हम पूरी कर सकते हैं। जड़ी बूटियां आपको पता है, उससे मेडिसिन की कई फैक्ट्रियां वहां लग सकती हैं। हम पूरी दुनिया के लिए मेडिसिन यहाँ से जो है ना एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये चंद चीजें हैं, उस पर फोकस करें। और एक चीज और मेरी गुजारिश करूंगा, पाकिस्तान में ये तजुर्बा नाकाम हुआ। जब हुकूमतें बदली, PMLN की गवर्नमेंट गई, तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, इमरान खान साहब पर बहुत हमारा भरोसा था, सारी कौम इंतजार में थी कोई चेंज आए। वो जो इंतकामी सियासत, टारगेटेड जो है ना एहतसाब की वजह से ना सारी तवज्जो कौम की उस तरफ चली गई। तो मेरी नई हुकूमत जो GB में आई, उनसे गुजारिश है कि आप अपने डेवलपमेंट में फोकस करें। जो चीज रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं है ना, उसकी तरफ अपनी तवन्नाया सलाहियतें बैरिस्टर साहब और उसकी टीम की ज़ाया नहीं होनी चाहिए। सही। तो इससे ज़िमनी कोई सवाल करना चाहते हैं तो ठीक है, वरना देख लें, मैं मजीद इस पे आगे गुफ्तगू करने को तैयार हूँ। मुकीद, जब हम प्रोग्राम क्लोज करने जा रहे हैं, आप अपने डिस्ट्रिक्ट अस्तर के हवाले से कोई प्रेफरेंसेस बताएं, कौन सी तरजीहात ये मुकम्मल होनी चाहिए इन दिस टीन्योर? जिला अस्तर की अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। अल्लाह आपको जी अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, क्योंकि हक है हमारा। अस्तर काफ़ी अरसे से जो है ना वो नेगलेक्ट रहा है, उसको फोकस नहीं किया गया है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हमें ये जो शॉर्टर टनल है, ये हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है, और इसको CPEC के साथ जो है ना लगाना, उसको इसका हिस्सा बनाना, ये इस गवर्नमेंट की सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए, पहली प्रायोरिटी। इससे सिर्फ अस्तर नहीं, पूरे GB का नक्शा बदल जाएगा। जो शहर कराक्रम से पहले अस्तर की जो हैसियत थी ना, वो दोबारा बहाल हो जाएगी। और अस्तर का एक्सेस, ये सारे फायदे तो सबको पता है, मुझे इसके गिनाने की जरूरत नहीं। फर्स्ट प्रायोरिटी ये है। दूसरी प्रायोरिटी हमारी एजुकेशन की है। देखें, पहली प्रायोरिटी में हमें यूनिवर्सिटी का कैंपस आना चाहिए, और मिड ऑफ टेन्योर ऑफ दिस गवर्नमेंट कंप्लीट अस्तर यूनिवर्सिटी बननी चाहिए। पहले कराक्रम का कैंपस स्टार्ट करें 2-3 साल, 3 साल के बाद इसको अस्तर यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश करके अस्तर यूनिवर्सिटी होनी चाहिए। और हर जगह में, प्रोमिनेंट जगह में, जैसे चोरिद में तो बनी है, दिरेले में, ददुजेल में, मीर मलिक में, छुगाम में, गोदाई में, इन जगहों पर बड़े बड़े जो कस्बे हैं उसके अंदर जो है ना इंटर और डिग्री कॉलेजेस बनने चाहिए। तीसरी चीज ये है कि कोई गांव ऐसा ना हो जहां पर बेसिक हेल्थ यूनिट ना हो। हर गांव को इंश्योर करें, वोट दिया है नहीं दिया है, बेसिक हेल्थ यूनिट वहां होना चाहिए। चौथी चीज जो है ना वो ये है कि चूंकि उस इलाके के अंदर आपको पता है बेरोजगारी है, मुलाजमतें इतनी नहीं है, ईंधन का इंतजाम नहीं है, तो बिजली के प्रोजेक्ट्स इतने लगाएं कि हीटिंग और ईंधन के निज़ाम को लोग बेहतर करें, ताकि माइग्रेशन कम हो। ये स्ट्रेटेजिक इलाका है, बॉर्डर का इलाका है, वहां पर अगर ये हालात बेहतर नहीं करेंगे तो लोग माइग्रेट होंगे, और वहाँ फिर शहरों की तरफ फ्लो बढ़ेगा, शहरों पर प्रेशर आएगा, देहात इसी तरह गैर आबाद होते रहेंगे। तो ये चंद चीजों के ऊपर फोकस करें ना, तो इंशाल्लाह बगैर खर्चे के अस्तर डेवलप हो सकता है। और इसको ना जरा लिंक करना है, एक सकरदू और अस्तर को लिंक करना है रोड के जरिए से, मुबीन रोड के जरिए से। छोटा टनल हो गया, एजुकेशन हो गया, हेल्थ, और मेन चीज ये चीफ मिनिस्टर साहब ने अपने पहले दौरे में, हम उनको अप्रिशिएट करते हैं, उन्होंने निशानदही भी की है। अस्तर DHQ हॉस्पिटल जो है उसको स्ट्रेंथन किया जाए, और एक अस्पताल का पूरा उसका नक्शा बनाया जाए, डॉक्टर्स वहाँ,
ایک اور چیز شاید آپ کے علم میں، گریکوٹ میں 50 بیڈ کا ایک ہاسپٹل کی بلڈنگ بنی ہے پچھلے ٹنور میں، وہ غیر آباد ہے، اس کے لیے اسٹرکچر نہیں، وہ ڈاکٹرز کا اور میڈیکل اکوپمنٹس کا وہ چیزیں نہیں بنی ہیں، اس کو انشور کیا جائے. تو یہ بنیادی چیزیں ہیں، ہم ان سے یہ چند سال میں وہاں اتنا زیادہ تو نہیں ایکسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن روڈ میں بنا ہو، خلوص کے ساتھ ہو، تو پھر اللہ کی مدد بھی شامل ہوتی ہے اور استور کا نقشہ انشاءاللہ بدل جائے گا. اور اس میں ایک چیز اور میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں، irrespective آف پولیٹیکل ایفیلیشن نا، خالد بھائی کو یہ کرنا چاہیے کہ ایک تھنک ٹینک جو ہے نا، ایجوکیشن کے لیے تھنک ٹینک ہو، اچھا بجلی کے محکمے کے لیے تھنک ٹینک ہو، ٹورزم کے لیے تھنک ٹینک ہو، ایکسپرٹس اور اس شعبے سے تعلق رکھنے والوں کے تھنک ٹینک بنائیں، ان کی باضابطہ پیریوڈیکلی انٹریکشن میٹنگز رکھیں اور ٹاسک فورس بنا لیں، اور اس کے لیے فنڈ جنریشن کس طرح کرنی ہے، پروجیکٹس کو فیزیبلٹی کس طرح بنانی پڑی ہے، اس کے ایگزیکیوشن کس طرح ہوگی، اس کو ڈیلیور کس طرح کرنا ہے. یقین کریں یہ ایک مثالی صوبہ بنے گا پاکستان کے لیے. زبردست زبردست. مفید بھائی بہت اچھا رہا آپ کے ساتھ سیشن. انشاءاللہ پھر کسی پروگرام میں ہم آپ کو سمجھ دیں گے، تو ہمیں اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر واحسن الجزا. جی یہ عبد المقید صاحب ہمارے ساتھ تھے آج کے سیشن میں. انشاءاللہ پھر کسی پروگرام میں آپ لوگوں کے ساتھ پھر کسی اہم ایشو کو لے کر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہم اغفر لی ولی والدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم.